शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद बावाज़ बलन्नार सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। सामिन मोहतरम, हदीस किस्सा की ये महफिल माशाअल्लाह 90 साल में दाखिल हो गई है। जनाब इश्तियाक ज़ैदी साहब अल्लाह उन्हें मेरी की रहमत करे। अगर आप थोड़ी सी इजाज़त दें तो एक नेमत से मैं फैज़याब हुआ हूँ, वो आप तक मुंतकिल कर दूँ। मेरा अक़ीदा है, आप माने ना माने, तहक़ीक़ करना है तो शौक़ से कीजिएगा। अक़ीदे पर तहक़ीक़ नहीं होती, अक़ीदे पर दिल रख दिया जाता है। और अक़ीदे से जो चीज़ मांगी जाए या जो चीज़ की जाए, मैं एक मुश्किल से दो चार था, कुछ परेशानियाँ थीं। तो एक रात मुझे मशहद से मौलाना हसन अस्करी साहब, जो लोग जानते हैं, अबुल हसन साहब के बेटे, कभी ज़िंदगी में उन्होंने मुझे फ़ोन नहीं किया, उनका फ़ोन आया, बात हुई तो कहने लगे आप कुछ परेशान हैं। मैंने कहा परेशानी लगी रहती है इंशाअल्लाह। कहने लगे एक तो मैं दुआ करूँगा, दूसरी आप बात सुन लें कि आयतुल्लाह मराशी नजफ़ी और आयतुल्लाह बहजत, ये दो शख्सियतें हैं जो ईरान में, जो लोग इरफानियात से वाकिफ़ हैं। उनका एक तर्ज़ अमल होता था कि जब कोई मुश्किल वक्त आता था तो वो एक मन्नत मान लेते थे कि हम शहज़ादा अली असगर की मजलिस मुनक़िद करेंगे और कहते हैं अगर 3 दिन में ये मुराद पूरी ना हो तो हमारा गरीबान और आपका हाथ। मैं यहाँ बैठा हूँ बुज़ुर्गान मोहतरम, रिकॉर्ड हो रहा है, 3 दिन में मेरी मुराद पूरी हो गई और मेरी बहुत बड़ी मुश्किल हल हो गई है। मैं ये आप तक मुंतकिल करके आज मुझे तज़किरा उसी हवाले से करना। बावाज़ ये जो महफिल हदीस किस्सा की बुज़ुर्गान मोहतरम, हदीस किस्सा पढ़ी जाती है, महफिल हदीस किस्सा है। दो मंजर एक हदीस किस्सा से लेकर आपकी खिदमत में पेश कर दूँ। देखिए, अगर कोई ऐसी बात जो बच्चे आपसे पूछें या आपको सुनाएं और आपकी याददाश्त में आपके बुजुर्गों के ज़माने में मौजूद हो तो आप उस पर यकीन कर लेते हैं कि हाँ ये आवाज़ हमने पहले सुनी हुई है, हमने बाप दादा से सुनी हुई है, या फला जगह सनद के तौर पर ये लफ्ज़ मौजूद है। अगर रेफरेंस मिल जाए तो उस बात की सदाकत पर बहस नहीं किया जा सकता। तवज्जो रखिए, जब पांचों चादर के नीचे जमा हो गए तो इस हदीस किस्सा की रवायत कर कौन रहा है? वो जिसे सिद्दीक़ा और ताहिरा कहते हैं, जिससे बड़े सच्चे कोई इस कायनात में है नहीं, मरकज़ इस्मत। वो कहती हैं कि मैंने अपने बाबा को देखा कि जब पांचों जमा हो गए तो बाबा ने चादर के दोनों कोनों को एक हाथ से पकड़ा, पांचों को जमा करने के बाद उसके बाद अपना दायां हाथ उठाकर जैसे कोई गवाही देता है, गवाही देने वाला रसूल है। हदीस किस्सा की सनदें तलाश करते फिरते हो, रसूल जिसकी गवाही हाथ उठाकर दे रहा है। तो रखिएगा, जुमला जाके देखिएगा, दोनों चादरों को के कोनों को पकड़ के दायां हाथ ऐसे उठाया कि हथेली आसमान की तरफ जैसे गवाही दे रहे थे कि ऐ अल्लाह गवाह रहना, ये जो चादर के नीचे हैं ये है मेरे अहले बैत। उसके बाद हदीस किस्सा पढ़ते जाइए, दमी, ये मेरे अहले बैत हैं, इनका गोश्त मेरा गोश्त है, इनका खून मेरा खून है, जो इनसे मोहब्बत करेगा मैं उनसे मोहब्बत करूंगा। देखिए यहाँ जिन्होंने इनको रंजीदा किया मैं उनसे रंजीदा होऊंगा। यहाँ तक तो बात समझ आती है। वो रहमतुल्लिल आलमीन जो ताइफ में पत्थर फेंकने वालों से नहीं लड़ा, मेरे साथ रहिएगा, वो रहमतुल्लिल आलमीन जो रास्तों में कांटे बिछाने वालों से नहीं लड़ा, वो क्या कह रहा है? जो इनसे लड़ेगा उससे मैं लड़ूंगा। वो जो रहमतुल्लिल आलमीन है, आले मोहम्मद की फजीलत समझ लीजिए। ये हदीस किस्सा बर्दाश्त कैसे होगी? जिनके दिल में बुग़्ज़ आले मोहम्मद है उन्हें कैसे बर्दाश्त होगी हदीस किस्सा? हर वो हदीस बयान बर्दाश्त नहीं होगी। इजाज़त दीजिएगा ये थोड़ी सी वजाहत के साथ, मैं पेशावर अभी गुजारिश करके आया हूँ, पेशावर के लोग बैठे और ये साहिब खाना भी, उनका भी ताल्लुक़ पेशावर से। उर्दू में बात करूँगा लेकिन लहजा वही होगा, और सुन लीजिएगा। देखिए हमारे यहाँ जो हमारे घरों की तहजीब है उसमें
जिस मकाम पे मैं बैठा हूँ मजलिस शह में मेरा बरसरे मिंबर होना, इसको कहते हैं नसीबे का सिकंदर होना। फौज तिरमिज़ी के 4 मिसरे हैं कि मजलिस शह में मेरा बरसरे मिंबर होना, इसको कहते हैं नसीबे का सिकंदर होना। उनके ईमान में बेशक, इन पे खुदा का धोखा, इस तरह मान लो दोनों का बराबर होना। ये वो हमारी पुरानी तहजीब है। तो जो इस मिंबर पर बैठता बुजुर्गान मोहतरम, उसके नाम है सोस पढ़ने वाला, सलाम पढ़ने वाला, नौहा खान, ये नाम इसीलिए रखे गए हैं, रोजा खानी रवायत चली आ रही है। लेकिन हमारी तहजीब में जो जिस जगह पे मैं बैठा हूँ, मेरा ये शरफ है, उसे कहते हैं हदीस कौन पढ़ेगा, हदीस पढ़ने वाला, हदीस खां कौन है। बुजुर्गान ग्रामी, ये हदीस पढ़ना क्या होता है? ये हदीस पढ़ना, हदीस कौन पढ़ेगा, ये लफ्ज है हमारे फरशदा की। हदीस पढ़ी नहीं जाती, हदीस सुनाई जाती है, पढ़ी नहीं जाती। बुजुर्गान मोहतरम, पढ़ने का मतलब है किताब खोल के पढ़े और समझ ले, हदीस सुनाई जाती है। लेकिन इस मिंबर पे बैठने वाले इसको कहते हैं ये हदीस खां है, हदीस पढ़ने वाला है। क्या वजह है कि वो हदीसें जो लोग बुग़्ज़े आले मोहम्मद में छोड़ देंगे, मैं पूरा जुमला इस्तेमाल नहीं करना चाहता। मुसलमान मसवाक की हदीस याद रखेगा, अक्के की प्यास मक्के में बिची उसको याद रखेगा, रसूल कैसे उठते बैठते थे उसे याद रखेगा। मुसलमान ये सब बातें बयान करेगा, नहीं कहेगा तो मन कुंतु मौला की हदीस नहीं बयान करेगा, नहीं कहेगा तो अना मदीनतुल इल्म वालियुन बाबुहा नहीं बयान करेगा, नहीं बयान करेगा तो फातिमा बज़त मिन्नी नहीं बयान करेगा, नहीं बयान करेगा तो हदीस किसा नहीं पढ़ेगा। इस आदमी का जो इस मिंबर पे बैठा है, इस हदीस खान का काम क्या है कि जो मुसलमान बुग़्ज़ में छोड़ दे वही हदीसें इस मिंबर से बयान की जाए। ये मसाइल की जगह नहीं है। शमशाद साहब, पूरी आवाज रिकॉर्ड कीजिए, ये मसाइल की जगह नहीं है। यहाँ जो बुग़्ज़ में फज़ाइल आले मोहम्मद पूरी कुव्वत के साथ, अपने पूरी ईमान की कुव्वत के साथ और जिम्मेदारी के साथ अर्ज़ करो, इमाम फरमाते हैं जो हमारी फजीलत के दिफा में, हमारे फज़ाइल के आले मोहम्मद के दिफा में एक लफ्ज भी कहता है, उसकी पुष्ट पर हमारा हाथ होता है। उससे क्या घबराना, उसकी फजीलत। तभी तो यकीन है ना कि हाथ है, तभी तो कोई खुश दरख्त को पानी दे रहा है। सारी अक्ल, सारा मंतक, सारा फलसफा खत्म हो जाता है कि ये जो दरख्त सूख चुका है इसे पानी क्यों दे रहा है। उस वक्त भी बहुत से ऐसे लोग होंगे कि ये क्या रस्म है जो तू पानी दे रहा है। अक्ल नहीं मानती, शऊर नहीं मानता, इल्म नहीं मानता, मंतक नहीं मानती। इन सब का जवाब वही है जो मीसम ने दिया है। बेसाख्ता मजलिस क्या बात। देखिए, आपसे भी ऐसे सवालात किए जाते हैं, आइए मीसम से पूछें कि मंतिक, अक्ल, फलसफा, दलील, इसका जवाब क्या है। तो मीसम ने क्या जवाब दिया? तुम्हारी अक्ल कहती है इसे पानी नहीं देना चाहिए, तुम्हारा फलसफा कहता है कि इसे पानी नहीं देना चाहिए, तुम्हारी मंतक ये कहती है, तुम्हारी फिक़्ह ये कहती है, जो भी कहती है, मैं तो इसको इसलिए पानी दे रहा हूं कि मेरे मौला ने कहा है कि इस पर फांसी दी जाएगी। जिम्मेदारी के साथ मेरे मौला ने कहा है कि तुम्हें इस पर फांसी दी जाएगी, ये दरख्त बनेगा तो फांसी दी जाएगी। मुझे अपने मौला के कहने पे इतना यकीन है, तभी तो मैं पानी दे रहा हूं। और जमाने ने देखा बुजुर्गान गिरामी, फलसफा और मंतक अपनी जगह रह गई, वो दरख्त हरा भरा हुआ, उस पर भी सबको फांसी दी गई। फराजेदार से मीसम बयान देते हैं, रहेगा जिक्र अली हम जबान देते हैं। मतलब ये वो आले मोहम्मद है, ये वो आले मोहम्मद है कि जो इनसे लड़ा उनसे मैं लड़ूंगा। जो इनसे लड़ा, तो रखिएगा, जो इनसे लड़ा कौन है? ये है आले मोहम्मद। मैं इनसे हूं, ये मुझसे हैं। हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। जो इनसे लड़ा वो मुझसे लड़ा, जो इनसे लड़ा उनसे मैं लड़ूंगा। तो अब फजीलतें ये ना देखो कि कौन रसूल के हरम में है, कौन रसूल से ताल्लुक है, ये देखो कौन कौन इनसे लड़ा। जो इनसे लड़ा उनसे रसूल लड़ेगा, हम नहीं लड़ेंगे।
लहमहुम लहमी व दमहुम दमी। मैंने गुजारिश की ना कि कोई ऐसे अल्फाज जो आपने आज सुने हो या पहले सुने हो तो उसकी सनद ये कि पहले सुने हुए, ये जो हदीस किस्सा के जुमले हैं कि लहमहुम लहमी व दमहुम दमी, ये इनका गोश्त मेरा गोश्त, इनका खून मेरा खून, ये मैंने कहीं सुने हुए हैं। मैं से मुराद कि लफ्ज़ मैं इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, हमने कहीं सुना हुआ है। हदीस कैसा है बीबी की जुबान से जारी हुई है, लेकिन ये आवाज हमने पहले भी कहीं सुना हुआ है। सुनिए बुजुर्गान मोहतरम, पहुंचा मैं आप तक देता हूं, याददाश्त आपकी जिम्मेदारी। ये अल्फाज कब सुने गए हैं? वो जिसे काबे में मांगा था वो काबे में आ गया, जिसे मांगा था वो काबे में आ गया। मुझे 2-3 सवालात कायम करने बुजुर्गान मोहतरम, क्योंकि ऐसी बातें नौजवानों तक आती हैं और मेरे बच्चे सुन रहे हैं, सारे बड़े मुझसे बहुत बेहतर जानते हैं। मुझे सिर्फ एक सवाल का जवाब दीजिए, अली जब काबे में आए उसकी इत्तला किसने दी? अबू हुरैरा ने जाके इत्तला दी, अबू तालिब ने जाके इत्तला दी? कभी इस पर भी सवाल किया कीजिए। किसी ने इत्तला नहीं दी, उसी ने इत्तला दी जो वही के जरिए इत्तला देता था। जो रसूल जिसे मांगा था वो आ गया। बस तवज्जो बुजुर्गान मोहतरम, सारा मंजर नहीं बयान कर रहा। अब जो अली को उठाया ना, भेजने वाला अल्लाह, सुनाने वाला उठाने वाला रसूल। एक मंजर पेशावर में बयान कर चुका हूं, और दूसरा मंजर हाथ में उठाकर सोच रहे हैं कि इसकी आंखें किससे मिलेंगी। जब बच्चा पैदा होता है घर में तो बयान करते हैं ना, इसकी आंखें फला से मिल रही, ठीक, इसका चेहरा फला से मिल रहा है। अभी रसूल सोच रहे थे कि जिब्रील का नज़ूल हुआ, का रसूल घबराओ नहीं, इसकी आंखें ऐनुल्लाह है, इसकी जबान लिसानुल्लाह है, इसके कान जुम्बुल्लाह है, इसका चेहरा वजहुल्लाह है। चेहरा इसका अल्लाह का चेहरा, आंखें इसकी अल्लाह की आंखें, जबान इसकी अल्लाह की जबान, कान इसके अल्लाह के कान, हाथ इसके अल्लाह के हाथ। अल्लाह कह रहा है अपने रसूल से, अब अगर हम अली के हाथों से कुछ मांग ले तो वो अली नहीं देता, अल्लाह देता है। रसूल अली को हाथों में उठाए हुए और उधर से जिब्रील ने कहना शुरू किया, इसकी आंखें मेरी आंखें, इसका चेहरा मेरा चेहरा, इसके कान मेरे कान, इसके हाथ मेरे हाथ। अब ये रसूल ने देखा कि जितनी चीजें हैं, जैसे साहब के जुमले याद आ गए, जितने हवा से खमसा थे जिससे इंसान किसी को पहचान सकता है, उस सब पर अल्लाह ने अपनी मोहर लगा दी कि इसकी आंखें अल्लाह की आंखें हैं। बाद में मुझे पता है मेरे साथ क्या होना है, जो कुछ हो मुझे अंदाजा है। तुम तो जिंदाबाद कह के घर चले जाओगे दोस्त, बाद में मुझ पे जो गुजरेगी मुझे मालूम है, लेकिन मैं उसके लिए ज़हनी तौर पे तैयार हूं। मैं तो नहीं कह रहा नहीं आंखें अल्लाह की हैं, अल्लाह की आंखें हो नहीं सकती, जो वजूद रखे वो अल्लाह हो नहीं सकता। यही तो तुम्हें समझाना चाहता हूं कि अल्लाह वजूद नहीं रखता, लेकिन अली को देखकर अल्लाह याद जरूर आता है। एक जुमला है बहुत अहम कि आप जो खुदा का तसव्वुर पेश करते हैं, हमारे यहाँ कोई बच्चा पढ़ते तो आप अभी पढ़ के गए, आप तो माशाल्लाह विलाय अली में डूबे हुए हैं, वो आते ही इस काम के लिए कि सुने तो सही यहाँ पढ़ा क्या गया। देखिए उस मजलिस में, वो जो हदीस कैसा गालियों की मजलिस है, उसमें अली को अल्लाह कह दिया गया। बुजुर्गान मोहतरम, अली को अल्लाह कहना कोई कमाल नहीं है, आपका अल्लाह इतना छोटा है कि हम अली के फजाइल बयान करें आपको अल्लाह नजर आता है। लेकिन आपके जहन में ना, हम तो नहीं कह रहे, आपका तसव्वुर खुदा इतना छोटा है कि हम अली का तस्करा करें उसे आपको खुदा नजर आता है। हम आपके खुदा को नहीं मानते, हम उस खुदा को मानते हैं जिसे अली सजदा करता हो। सूरज पलटाना अल्लाह का काम, मुर्दे जिंदा करना अल्लाह का काम, एक घर में 40 घरों में नजर आना अल्लाह का काम। बुजुर्गान गिरामी, जब उसे देखकर अल्लाह याद आता है तो वो सजदा करके बताता है अल्लाह तुम्हारा नहीं है, अल्लाह वो है जिसे अली सजदा
منزلوں میں داخل ہیں. غلو کہتے کس کو ہیں؟ ایک تو زبان کا بڑا مسئلہ ہے. میں نے ایک دفعہ کئی ممبر سے کہہ دیا کہ تہذیب کا اسے پتہ ہے جو پہاڑ زمین پہ بستے ہیں, پہاڑوں سے اترے وہ کیا پتہ تہذیب کیا ہے. تو مجھے کہنے لگے آپ بلدیوں کے خلاف مجلس پڑھیں, ریکارڈ کیجیے گا شمشاد بھائی. عجیب عجیب انداز ہے بزرگان محترم. آپ کے اس جملے سے میں کہنا چھوڑ دوں گا لیکن تہذیب ہے کیا؟ توجہ رکھیے بزرگان محترم. ابراہیم کو کہا تھا کہ ابراہیم ہم تیرے اللہ کو اس وقت مانے جب وہ آفتاب کو مغرب سے پلٹا دے. اب اگر کوئی مغرب سے آفتاب پلٹائے اور کوئی اس کو خدا مان لے تو اس میں اس کا کیا قصور ہے؟ لیکن نصیریوں کے بارے میں اپنا عقیدہ واضح کر دوں, ہمارا عقیدہ. لیکن میں کروں کیا؟ میں مولا علی سے پوچھوں گا. مولا علی مرحب کا سر آپ نے کاٹا. صاحب بھائی کی خواہش ہے کہ اس کو میں ممبر سے بیان کروں. گاڑیوں میں تو باتیں 4 تک محدود رہ جاتی ہیں, میں برسر ممبر اور ریکارڈنگ پہ بیان کر رہا ہوں. میں نے علماء کرام سے جیسے سنا ہے بزرگان محترم, مفتی جعفر حسین صاحب سے میں نے سنا ہے, میں نے نصیر اشتہادی صاحب سے سنا ہے, جو علماء میرے مقدر میں آئے میں نے ان کو ہی سنا ہے بزرگان محترم. سمجھ رکھیے گا, یہ ان کا بیان ہے, یہ میرا بیان نہیں. ایک دفعہ آواز بن مرحب کا سر کاٹا علی نے, پلٹ کے دیکھا نہیں. انتر کا سر کاٹا, پلٹ کے دیکھا نہیں. جس کو قتل کیا تلوار چلی, سن سے سر اڑ گیا, اسے پتہ ہی نہیں لگی. ہمارے پنجاب کے ذاکر اللہ ان کو زندگی دے, پڑھتے جیسا بھی ہے سمجھا ضرور دیتے ہیں. میلاد بھی قریب ہے, سن لیجئے بزرگان محترم. علی کا فضائل ہے, جیسے مرضی وہ بیان کرے. کہا مرحب نے جب حملہ کیا, اب مجھے سرائکی پوری طرح آتی نہیں ہے, کہا علی سے حملہ کر نہیں, پہلے تو حملہ کر. مرحب نے حملہ کیا, مولا چھل گیا, یعنی مولا نے برداشت کر لیا. اب جو مولا نے حملہ کیا, دیکھیے اس کو ریکارڈ ہو رہا ہے, ذاکر نے پڑھا ہے اور اس کی محبت دیکھیے. مولا کی تلوار چلی, صرف تلوار کی تیزی بیان کر رہا ہے. پریشان کیوں ہو جاتے بزرگان گرامی؟ شاعری میں آپ محبوب کو جو چاہے بیان کر لیں, وہاں آپ کا ایمان نہیں جاتا. علی کے فضائل بیان کریں تو وہاں آپ کی جان جاتی. کبھی پھر سناؤں گا شاعری میں. اب جو تلوار چلی, ہمارے مرحوم اسرار صاحب دنیا میں نہیں رہے, انہوں نے مجھے سنایا. اب سنانے والا بھی نہیں ہے اس دنیا میں تو سارا تیر ستم مجھ پہ ہی لگے گا, لیکن ذاکر نے پڑھا اسی طرح. اب جو علی نے تلوار چلائی تو تلوار چل گئی. مرحب نے کہا میں نے تو کچھ نہیں ہویا. تو علی نے کہا تو ہلتے صحیح. اب جو وہ ہلا تو سر ادھر دھڑ ادھر. دیکھیے یہ بیان ہے بزرگان, دیکھیے اس کو, یہ ذاکر کا کمال ہے. جیسا مجمع ہے اس کو سمجھانے کا وہی طریقہ ہے. یہی تلوار کی تیزی جب انیس بیان کرتا ہے تو انیس کا انداز اور ہے کہ سر سے اس طرح سر سے گزری کہ سر ہو گئی, سر سے گزری, سر سے گزری اور سر کو جدا کرتی ہوئی. یہ ساری باتیں آپ کے سامنے بزرگان میں. وہ جو کہہ رہا ہے آفتاب کو پلٹاؤ, اسے ہم خدا مانے. اب اگر کوئی آفتاب پلٹا دے تو بیچارہ جو نصیری ہے اس کا قصور کیا ہے؟ آپ کا عقیدہ تو ہے, خاموش ضرور رہیے گا لیکن ساتھ پوری ذمہ داری کے ساتھ. مرحب کو مارنے کے بعد پلٹ, کبھی کسی نے علی نے کسی کو مارنے کے بعد پلٹ کے دیکھا نہیں. یہ علی کی شان کے خلاف. لیکن وہ جو نصیری ہے جو کہتا ہے تو خدا, اسے کہا میں خدا نہیں ہوں, وہ کہتا ہے. علی نے تلوار نکالی اور سر قلم کر دیا. پتہ نہیں, اب میں دیکھیے تاریخ ہے, میری طرف مت گھوریے بزرگان کو. پوچھا, دوبارہ زندہ کیا. پڑھتے ہیں ممبروں سے علماء کرام نے پڑھا ہے. دوبارہ زندہ کیا, کہا شاید اب ٹھیک ہو گیا ہو. اس سے پوچھا اب بتا, کہا مولا پہلے تو شک تھا اب یقین ہو گیا ہے. کہا میں تجھے آگ میں جلا دوں گا. کہا اور یقین ہو گیا, جلانا صرف اللہ کا کام ہے. سمجھ رکھیے بزرگان محترم, میری باتیں مجھے اندازہ ہے, مجھے بھکتنا ہے. آفتاب کو پلٹا دو, اسے خدا مانوں. اب اگر آفتاب کو پلٹا دے علی اور سجدہ نہ کرے تو پتہ کیسے لگے اللہ ہے کون؟ کسی کو سجدہ تو کر رہا ہے نا. اسی لیے اس سے پوچھا تھا کہ آپ کیا خدا کو مانتے ہیں جو نظر نہ آتا ہو؟ تو مولا کائنات نے کہا تھا میں ایسے خدا کو مانتا ہی نہیں جو نظر نہ آئے.
میں ایسے اللہ کو مانتا ہی نہیں جو نظر نہ آئے، لیکن نظر آنے کے لیے علی کی نظر چاہیے۔ یونان کا ایک وفد آیا، دیکھیے میں عادت میری خراب ہو گئی ہے، میں 15 منٹ میں ختم کرنا چاہتا ہوں، لیکن پشاور والوں نے میری عادت خراب کر دی ہے۔ وہ جو توجہ رکھیے بزرگان محترم، ایک دفعہ بآواز بلند وہ جو مردے کو زندہ کیا، ٹھوکر ماری، مردہ زندہ ہو گیا۔ یہ ٹھوکر کیوں ماری؟ عیسیٰ زندہ کر رہا ہے، کہہ رہا ہے قم باذن اللہ، اللہ کے اذن سے زندہ ہو جا، اور علی ٹھوکر مار کے زندہ کر رہے ہیں۔ اور ایک جگہ امام نے فرمایا قم باذنی، میرے اذن سے کھڑا ہو جا۔ سوچتے رہیے گا آپ، جا کے قریب ہے آپ کے علاقے میں پوچھ لیجئے گا، یہاں پہ بہت سے لوگ ہیں جو تحقیق کے بہت شوق رکھتے ہیں۔ عیسیٰ قم باذن اللہ کیوں کہہ رہا ہے اور علی ٹھوکر کیوں مار رہے ہیں؟ اس لیے کہ عیسیٰ اذن مانگ رہا ہے، علی کو اذن کی ضرورت نہیں، شب ہجرت اپنی رضا بیچ دو دی ہے۔ مجھے کسی اور منزل تک جانا تھا لیکن گفتگو ختم۔ کیا بات، بسم اللہ۔ بہت سے چیزیں فساد خلق کے خوف سے چھوڑ رہا ہوں بزرگان محترم، کبھی انشاءاللہ زندگی رہی تو بس رحمت تمام۔ دونوں ہاتھوں میں چادر کو تھام کے کیا کہا کہ بارے رہا یہ ہے میرے اہل بیت، جو ان سے لڑے گا میں ان سے لڑوں گا، لہمہم لہمی و دمہم دمی۔ اب جو اللہ نے ہر جگہ مہر لگا دی تو رسول نے کہا میرا تو کچھ بچا نہیں، اس کی آنکھیں اللہ کی، اس کے کان اللہ کے، اس کی زبان اللہ کے، فوراً کہا لہمہم لہمی و دمہم دمی، اس کا خون میرا خون ہے، اس کا گوشت میرا گوشت ہے۔ مجھے زبان پہ یقین نہیں ہے بزرگان محترم، کیا بات ہے بھائی، بابا اللہ نے کہا۔ عجیب ہے اہل بیت، بس رحمت تمام، عجیب اہل بیت۔ زمین پہ تعارف ہو رسول کرائے تو حوالہ آسمان کا، حسن صاحب حوضی، یہ حوض کوثر کے مالک ہیں، حسین شافع امتی، یہ امت کی شفاعت کرنے والے، علی صاحب لوائی، زمین پر چادر کے نیچے تعارف ساری آخرت والی، شفاعت کا تعلق آخرت سے، لوائے حمد کا تعلق آخرت سے، حوض کوثر کا تعلق آخرت سے۔ عجیب اہل بیت، رسول تعارف کرائے تو آسمان کا حوالہ، اللہ تعارف کرائے تو زمین کا حوالہ۔ یہ فاطمہ ہے، یہ ان کے والد ہیں، یہ ان کے شوہر ہیں، یہ ان کے بچے ہیں، بس رحمت تمام۔ جب گہوارے میں آئے نا، گہوارے میں لٹا دیا، میں رہ تو سکتا نہیں بزرگان محترم، یہ باتیں چھوڑ ہی نہیں جا سکتی۔ گہوارے میں لٹا دیا، درست ریکارڈ کی درستگی کے لیے کتابوں میں چیزیں موجود ہیں، اور اب تو شمشاد بھائی کے ذریعے ایسے ریکارڈ ہے کہ جس کا کوئی جواز ہی نہیں بزرگان محترم۔ جب گہوارے میں لٹا دیا، دیکھیں وہ رسول جو بدعتوں کو منع کرنے والا ہے، وہی تو رسول ہے جو بدعتوں کو منع کر، گہوارے میں لٹا دیا، علی کو گہوارے میں لٹا دیا۔ لکڑی کا بنا ہوا گہوارہ ہوگا بزرگان محترم، اس پر تو تحقیق کی ضرورت نہیں کہ گہوارہ کیسا ہونا چاہیے، لکڑی کے گہوارے میں لٹا دیا۔ حبل کے پاؤں کے نیچے کی مٹی نکال کر ابو جہل، اس نے ایک سرمدانی بنائی اور دروازے پہ دستک ہوئی۔ مجھے پنجابی آتی بزرگان گرامی، زیدی صاحب نے جس طرح پڑھا میں بیان کر دوں۔ دروازے پہ دستک دی، دروازہ کھلا تو سامنے ابو جہل کھڑا تھا۔ کہا سرکار اجازت ہوئے تے گل عرض کرا، وڈے گھر بچہ ہویا ہے تے وڈی مبارکباد دینا آیا۔ یہ جو بچہ ہے میں اس کی آنکھوں میں سرما لگانا چاہتا ہوں۔ وہ رسول جو بدعتوں کا روکنے والا ہے، میرے ساتھ دیکھیے جو میرے خاص لوگ ہیں وہ بھی نہیں بولے، ذمہ داری نہیں لیتے، وہ کہتے ہیں شکیل کی ذمہ داری ہے۔ وہ رسول جو بدعتوں کا روکنے والا ہے، ابو جہل آیا، اور تو اور ابو جہل آیا، ہاتھ میں اس نے ایک سرما دانی پکڑی ہوئی ہے، اور سرما حبل کے پاؤں کے نیچے، زیدی صاحب کا جملہ ہے حبل عورتوں کا بت تھا۔ یہ عورتوں کی نسوانیت پسندی کا مزاج تھا جو سرما لے کر آیا تھا، زیدی صاحب کا جملہ ہے۔ وہ بچہ لیٹا ہوا ہے، کہا میں اس کی آنکھوں میں سرما لگانا ہے، تو رسول نے کہا، انہوں نے پنجابی میں پڑھا، انہوں نے کہا یہ لواندہ ہے تو لوا لو۔ وہ جو بدعتوں کا روکنے والا ہے نا بزرگان محترم،
उसको रोक देते अबू जहल को। जब रसूल अबू जहल को नहीं रोक रहे तो और कोई कौन सी बिदअत है जो रोकी जाएगी? जानते हैं कि ये वो हस्तियां हैं जहां बिदअतें फटक भी नहीं सकती। पूरी कुव्वत के साथ जुमला करो। बच्चा लेटा हुआ है गहवारे में, अभी चंद दिनों का बच्चा है, उसे पता नहीं अभी कल्ले अजदर को चीर चुका है। आगे बढ़े, सोने की सुरमादानी बनाई, उसमें जो सलाई है वो चांदी की, हबल के पांव के खाक का सुरमा बनाया, सलाई को सुरमे से बड़ा। रसूल की सब देख रहे, अली पर झुकने लगे। अब बयान ऐसे ही बुजुर्गान गिरामी, हंसेंगे आप मेरी तरफ देखिए। उसकी दाढ़ी जब टकराई ना अली के चेहरे से, सुरमा करीब पहुंचे हैं, जब वो करीब मुंह ले गए तो अली का हाथ उठा और ऐसा थप्पड़ पड़ा दरी साहब के जुमले के अबू इधर रह गया, जहल इधर रह गया। ये जुमला बस देख मैं बताऊं, गहवारे में जिस बच्चे ने अबू जहल के मुंह पे तमाचा मारा हो, सोचे जब वो जवान होगा तो खैबर कैसे नहीं उखड़ेगा। बस बात है तमाम। ये करबला, ये खैबर का अली है जिसने खैबर को उखाड़ा है। माँ ने दूध पिलाया है, माँ ने नाम हैदर रखा है। बस दूध का ये अपने अपने दौर के अली का कमाल है। वो जो काबे में अली आया था, गहवारे में लेटे हुए अली ने खैबर उखाड़ के बताया कि मैं अली हूं। लेकिन करबला का अली कौन है बुजुर्गान मोहतरम? माँ गहवारे को झुलाती जा रही है और एक जुमला कह रही है, देख मेरा अली असगर, अगर तू इतना बड़ा होता कि घुटनियों चलता तो मैं तुझे सिपाही बनाकर भेजूं। अजीब माँ है बुजुर्गान मोहतरम, खुदा आपकी मुरादों को पूरा करे। परेशान है ये माँ। देखिए नफ्सियात है। माँ जब भी बच्चे से गुफ्तगू करती है, माँ मुकम्मल फिक्रा कहती है। बच्चा चाहे 0 साल की किसी मंजिल पे हो, आप हैरान होते हैं, माँ हमेशा आज की माँ भी मुकम्मल बात करेगी। बच्चा समझे या ना समझे, आपको नहीं समझ आती ना, लेकिन माँ को समझ आती है, ममता को महसूस करता है। माँ मुकम्मल गुफ्तगू करती है, बच्चा मुस्कुरा देता है, माँ को जवाब मिल जाता है। जब आम माओ का ये आलम है तो रबाब का क्या आलम होगा। गहवारे को हिलाती जा रही है और क्या कह रही है, देख मेरा अली असगर, अगर तू इतना बड़ा होता कि घुटनियों चलता तो मैं तुझे सिपाही बना देती। मेरा असगर तू बहुत छोटा है। लैला के पास अकबर है, कासिम के पास, उम्मे फरवा के पास कासिम है, ज़ैनब के पास बनो मोहम्मद है। लेकिन मेरा असगर तू इतना बड़ा होता ना तो मैं तुझे घुटनियों चलाता। बच्चा मुस्कुरा दिया, माँ को जवाब मिल गया। ममता समझ गई ना, लेकिन जमाने को उसका समझ आई जब अली असगर को हुसैन के हाथों पे दिया ना बुजुर्गान गिरामी। रबाब ने अजीब अंदाज इख्तियार किया, अली असगर को हुसैन के हाथों पे दिया। हुसैन ले जाने लगे तो एक दफा आवाज दी, मौला जरा ठहरिएगा। दरवाजे पे रुक गए, कहा मेरे बेटे को मेरी आगोश में दीजिए। क्या बात है रबाब, भेजना नहीं चाहती? कहा नहीं मौला, मैं अपने बेटे से कुछ बातें करना चाहती हूँ। ये कह के अंदर आई। अब जो बाहर आई है तो क्या अंदाज है, मीर अनीस कहते हैं कि नया कुर्ता पहनाया हुआ है, बाल सजाकर, आंखों में सुरमा लगाकर, कमर पर एक रुमाल बांधा हुआ है और क्या कहा है, मौला मैंने अपना सिपाही तैयार कर दिया। मौला मैंने अपना सिपाही तैयार कर दिया। हुसैन हाथों में लेकर नन्हे सिपाही को जाने लगे। फिर कुछ ख्याल आया, कहा मौला जरा ठहरिएगा। अपने बेटे को गोद में लिया और इमाम हुसैन के सामने बुजुर्गान गिरामी अजीब जुमला है, मुंह पे मुंह रखकर 3 वसीयतें की है और ये 3 वसीयतें कयामत तक के लिए तारीख में महफूज हो गई हैं। छोटे बच्चे से क्या कह रही है, 6 महीने के बच्चे से, देख अली असगर कुछ देर बाद तू हौज़ कौसर पे पहुंच जाएगा, तेरी दादी के हाथों में कौसर का जाम होगा। अगर दादी ये पूछे कि मुंह धुला के ना भेजा तो गवाह रहना, अगर एक कतरा पानी होता मैं तुझे सजा कर भेजती। अजलकुमुल्लाह। मुस्कुरा दिए शहजादा अली असगर। दूसरा जुमला क्या कहा, देख अली असगर कुछ देर बाद तुझे हौज़ कौसर पे जब पानी मिलेगा तो तुझे मेरी कसम है जब तक सकीना पानी ना पिए अपने होठों को पानी से तर ना करना। बुजुर्गान गिरामी ये तो 2 ममता भरे जुमले थे ना। अब जो तीसरी वसीयत की, हुसैन जैसा साबिर आंखों से आंसू जारी हो गए। क्या कहा, देखिए जब आप किसी बच्चे को गोद में देती है ना, बड़े से कहते हैं कि इसका ख्याल रखना, लेकिन रबाब अजीब माँ है। असगर के मुंह पे मुंह रखा और क्या कहा, देख बेटा अली असगर, हुसैन से खबरदार। अली असगर मुस्कुराए, माँ को जवाब मिल गया। लेकिन जमाने को कब जवाब मिला, जब हुसैन ने अपने हाथों पे बुलंद किया, हुरमुला का तीर जुड़ा। हुरमुला खुद कहता है इधर मैं कमान उठाता था, उधर तीर लरस के गिर जाता था। माँ दरवाजे से देख रही थी, मशहूर तीरंदाज की बेटी थी। तीर के चलते हुए तेवर से अंदाजा लगाया कि हुसैन के सीने में तीर लगेगा। बस
سے ایک روایت کا انتخاب کر کے زحمت تمام حسین خیمے میں لے کر آئے. جب سکینہ نے دیکھا نا میرا بھیا سو گیا ہے, بابا میرا بھیا سو گیا ہے, اجرکم اللہ, خیمے میں ہے کون؟ سکینہ ہے, رباب ہے. اس وقت امام حسین نے کہا رباب تو نے بڑا احسان کیا, تو نے اپنا بچہ قربان کر دیا, لیکن حسین کی ایک مدد اور کرو. کیا مدد ہے؟ آؤ اس بچے کو کہیں زمین میں چھپا دے, اس لیے کہ اس کے بعد ہمارے لاشیں پامال ہو گئے. عجیب ماں ہے بزرگان گرامی. حسین نے بچے کو ساتھ لیا, رباب ساتھ آئی, خیمے کے پیچھے گئے. حسین نے ذوالفقار سے ایک قبر کھودی. قبر تو کھود لی نا, حسین جیسا صابر ہے. قبر کھودنے کے بعد علی اصغر کو ایک دفعہ دیکھا, قبر میں اتار دیا. بزرگان گرامی معمار کربلا ہے نا صابر حسین ہے, لیکن رباب کو ہمارا سلام ہو. عجیب ماں ہے, جب لٹا دیا نا قبر میں تو پاؤں کی جانب سے مٹی ڈالنی شروع کی. تھوڑی سی مٹی پاؤں تک ڈالی. حسین نے علی اصغر کے چہرے کو دیکھا, مٹی اور ڈالی, گھٹنوں تک مٹی ڈالی. چہرے علی اصغر کی زیارت کرتے رہے. سینے تک جب مٹی ڈالی نا, ایک دفعہ حسین کی آنکھوں میں آنسو آئے. حسین نے منہ پھیرا, رباب آگے بڑھی, کہا مولا یہ کام آپ نہیں کر سکتے. یہ کہہ کے رباب نے مٹی اٹھائی, علی اصغر کے چہرے پہ ڈالا اور ایک جملہ کہا, بیٹا ماں کو معاف کر دینا. کربلا کے سجن آنسوؤں کا واسطہ ہماری سے عبادت کو قبول فرما. پروردگار تو یہ واسطہ محمد والی محمد کا, جو پریشان حال مومن ان کی پریشانیوں کو دور فرما. پروردگار جو بیمار ہیں بیمار کربلا کا واسطہ انہیں شفائے کامل فرما. پروردگار مجتبیٰ ہمارا ذاکر مجتبیٰ وہ بیمار ہے, اور پرویز شوکت کے بھائی شدید علی ہے. پروردگار بیمار ہیں. عابد ہمارے جو عابد ڈی ایس پی ان کی والدہ علی ہیں, بیمار کربلا کا واسطہ ان تمام بیماروں کو شفائے کامل اور عاجلہ عطا فرما. اور جو مومن اپنے حاجات لے کر اس فرش ادا پہ آئے دعا کیجیے پروردگار رب آپ کی اجڑی ہوئی گود کا واسطہ, تو جو شہزادے کا واسطہ جس نے تیر کھا کے, عجیب جملہ ہے کہ حسین کی فوج میں وہ افراد تھے, وہ بچے تھے جنہیں یہ تک نہیں پتا تھا کہ تیر کھا کے رویا جاتا ہے, مسکرایا جاتا ہے. تو جو شہزادہ کا واسطہ پروردگار ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما. پروردگار جو بچے امتحانی مراحل سے گزر رہے ہیں انہیں کامیاب عطا فرما. صاحب خانہ کے دینی دنیاوی مقاصد پورے فرما. پروردگار جو مرحومین ہیں ان کی مغفرت فرما, جو خصوصاً صاحب خانہ سے متعلق جو مرحومین ہیں, اور سید اشتیاق دادی پروردگار ان کو جوار جناب سید میں جگہ عطا فرما. ایک دفعہ